मसीह में एक बार फिर आपकी सलामती हो। मैं खुदावंद की खादमा सबा जोसेफ युगांडा कंट्री से एक बार फिर खुदावंद के कलाम के साथ आपके सामने हाजिर हूँ। और आइए एक बार फिर हम बपतिस्मे से रिलेटेड, मनादी से रिलेटेड, तौबा से रिलेटेड जो है मैसेज को पढ़ते हैं। मैं पढ़ूंगी मत्ती 3 बाब उसकी 1 और 2 आयत, और फिर दूसरे रेफरेंस में जाएंगे। उन दिनों में यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला और यहूदिया के बियाबान में ये मनादी करने लगा कि तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। आमीन। अजीजों, यहाँ पर हम देखते हैं कि पुराने नामे में मूसा से लेकर अंबिया इकराम तक तमाम लोग जो थे वो बनी इसराइल कौम को तौबा की मनादी करते थे, और वो ये कहते थे कि तौबा करो, अपने गुनाहों का इकरार करो, क्योंकि तुम पर अजाब आएगा। अगर तुमने ऐसा ना किया तो कौमें तुम पर चढ़ाई करेंगी, तुम जो हो बर्बाद होगे जमीन के ऊपर, और फिर ऐसा भी होगा कि तुम जहन्नम की आग में भी डाले जाओगे। लेकिन वो कहते थे क्योंकि अभी जो है वो जहन्नम की आग का टाइम जो है वो दूर है, आसमानी सजा भी दूर है, लेकिन तुम्हें ज़मीनी सजा जो है वो भी मिलेगी। तो तुम्हें जो है वो तुम तितर बितर हो जाओगे, तुम्हारी जो है नस्लें बर्बाद हो जाएंगी, कौमें तुम पर जो है वो कब्जा कर लेंगी, तुम्हें गुलाम बना लेंगी। ये उनका अजाब होता था। लेकिन मनादी यही होती थी कि तौबा करो, अपने गुनाहों का इकरार करो। उसके बाद हम देखते हैं कि मलाकी से लेके फिर हम मती में आ जाते हैं। उसके गैप के अंदर भी प्रैक्टिस होती रही, उसके अंदर भी जो है बपतिस्मा की बात होती रही, तौबा की बात होती रही। वहाँ पर एक जो है इस प्रैक्टिस को मिकवाह के नाम से बोला जाता था कि तौबा करो, अपने जो है तौबा करके अपने गुनाहों का इकरार करो और वापस शरीयत की तरफ रजू लाओ। मिकवा करो, फिर रजू लाओ शरीयत की तरफ, उसकी तरफ रुख करो, उसकी तरफ अपना ध्यान दो। अब तौबा की मनादी हर जगह हो रही है, लेकिन अब यूहन्ना आता है और वो आके बोलता है, वो कहते थे कि होगी, जहन्नम की आग में डाले जाओगे, लेकिन अभी थोड़ा दूर है, पर तब तक तुम्हें जो है जमीनी सजा मिलेगी। फिर उसके बाद यूहन्ना जो है वो आके कहता है कि देखो तौबा करो, क्योंकि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। वो कहता है वो जिसका तुम वेट कर रहे थे उस बादशाही का, लेकिन वो बादशाही अब आ गई है। अब अगर तुमने तौबा ना किया तो फिर तुम्हारे साथ बहुत बुरा होगा, क्योंकि अब तो बादशाही बिल्कुल सामने है। अब यहां पर हम देखते हैं कि हर जगह बादशाही का जिक्र हो रहा है, वहां पर भी यही था। तो बादशाह, बादशाहत, अदालत, इन तमाम चीजों का जिक्र हो रहा है। यानी कि बादशाह का जिक्र हो रहा है, बादशाहत का जिक्र हो रहा है, उसकी अदालत का जिक्र हो रहा है। यहाँ पर हम एक और हवाले में जाएंगे। ये यूहन्ना है, यूहन्ना ने ये चीज बयान की है। अब एक और हवाला हम देखेंगे, मत्ती 10 बाब उसकी 5 से 7 आयत में पढ़ूंगी। लिखा है, इन 12 को यीशु ने भेजा और उनको हुक्म देकर कहा, गैर कौमों की तरफ ना जाना और सामरियों के किसी शहर में दाखिल ना होना, बल्कि इसराइल के घराने की कोई भी भेड़ों के पास जाना, और चलते चलते ये मनादी करना कि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। आमीन। यहाँ पर हम देखते हैं कि यूहन्ना जो है वो कहता है आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। यहाँ पर हम देखते हैं कि आसमान की बादशाही नजदीक आ गई है। यूहन्ना और शागिर्द यही बात को बयान कर रहे हैं कि पहले वो कहते थे आएगी, लेकिन यहाँ पर लिखा है आ गई है। तो यीशु के आने पर लोगों के नजरिए चेंज हो गए, क्योंकि बादशाह मौजूद हो चुका था। इसलिए लोगों को ये बता दिया गया कि अब बादशाहत जो है उसकी कायम हो जाएगी, हो गई है, तो अब तुम अपने आप को जो है वो सही कर लो। पहले की तौबा ये बयान करती थी, तौबा करो, शरीयत की तरफ मुड़ जाओ। यूहन्ना बपतिस्मा देने वाला कहता है कि मैं तो तुम्हें जो पानी से बपतिस्मा देता हूँ, जो मेरे बाद आने वाला है वो मुझसे ज्यादा मुकद्दम ठहरा, और वो तुम्हें रूह और आग से बपतिस्मा देगा। वो यीशु की राह तैयार कर रहा था, वो उनको लोगों को माइंडली प्रिपेयर कर रहा था कि आज अगर तुम तौबा करो तो अपना रुख शरीयत की तरफ नहीं, बल्कि फजल की तरफ, मसीह की तरफ करो, क्योंकि मसीह जो है वो तुम्हारे लिए कफारा बनेगा। मसीह तुम्हारे लिए सब कुछ करेगा। जब शागिर्दों को चुना गया, 12 शागिर्दों को, जब आप मत्ती 10 बाब पढ़ते हैं पहली आयत से, उसमें 12 शागिर्दों का जिक्र है, मैंने 5वीं आयत से पढ़ा। उनको हुक्म दिया जाता है और कहा जाता है, यीशु कहता है कि अब जाओ और जाकर चलते चलते मनादी करो, को जी बादशाह आ गई है जिसका तुम वेट कर रहे थे। अब उस बादशाह के फॉलोवर बनो, उसके पीछे चलो, क्योंकि तुम्हें बचाने वाला वही है। अब वो बादशाह जिसका ताल्लुक सलीब से है, जो सलीब तक पहुंचा
اور جب ہم یوحنا کی کتاب پڑھتے ہیں اس میں وہ کہتا ہے پہلا باب 29 آیت، دیکھو یہ ہے وہ خدا کا برہ جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ لوگ پانی میں آتے تھے، اپنے گناہ چھوڑتے تھے، یہ سمبولک طور پر ہے کہ وہ پانی میں توبہ کرتے تھے، اپنے گناہ چھوڑتے تھے اور کلین ہو کر باہر جاتے تھے۔ طہارت یعنی شو کراتا ہے، کلینینس شو کراتا ہے کہ وہ کلین ہوتے تھے، اپنے گناہوں کو چھوڑتے تھے، چلے جاتے تھے۔ یسوع آیا، اس نے بپتسمہ لیا۔ یوحنا کہتا ہے میں تو تجھ سے بپتسمہ لینا چاہتا ہوں، تو ایسا کیوں کر رہا ہے؟ یسوع نے کہا راست بازی کے کام کو ایسا ہی پورا ہونا ہے۔ کیا یسوع کو راست باز ہونا تھا اس لیے اس نے یہ لفظ بولے؟ کیا یسوع کو اپنے گناہ چھوڑ کے جانے تھے اس لیے اس نے ایسا بولا؟ نہیں۔ وہاں پر جو بنی اسرائیل قوم تھی، جب وہ پانی میں آتی تھی، اپنے گناہ چھوڑ کے جاتی تھی، وہ بنی اسرائیل قوم پوری دنیا کو پریزنٹ کر رہی تھی۔ وہ یردن پوری دنیا کو پریزنٹ کر رہا تھا۔ یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جب یسوع آتا ہے، لوگ تو اپنے گناہ چھوڑ کے جاتے ہیں، جب یسوع آتا ہے تو جب وہ پانی میں جاتا ہے تو وہ تمام گناہوں کو اپنے اوپر اٹھا کر باہر نکلتا ہے، کیونکہ اس کو راست بازی کا وہ کام پورا کرنا تھا۔ اس لیے جب دوسرے دن یسوع واپس آتا ہے تو یوحنا کہتا ہے دیکھو یہ ہے وہ خدا کا برہ جو جہان کا گناہ اٹھا لے جاتا ہے۔ کیا اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا کہ بنی اسرائیل قوم آئی تھی، اس نے پانی میں ڈبکی لگائی اور اپنے گناہ چھوڑ کے گئی تو یہ بنی اسرائیل کا قوم گناہ اٹھا کے لے کے جا رہا ہے؟ اس نے کہا یہ جہان کا گناہ اٹھا کے لے کے جا رہا ہے، کیونکہ برہ جو وہ ایز اے جو ہے وہ پریسٹ بھی تھا، ایز اے برہ بھی تھا، اس نے جو ہے وہ اپنی ہمارے لیے جو ہے وہ کفارے کو کرنے کے لیے ہمارے گناہوں کو اپنے اوپر اٹھایا اور سمبولک طور پر ان چیزوں کو اپنے اوپر لیا، اور جس کی ہم نشاندہی صلیب پر دیکھتے ہیں۔ تو عزیزو، جب توبہ کی بات آتی ہے، پہلے کی توبہ اور اب کی توبہ، جب آپ ایک دفعہ توبہ کر لیتے ہیں کہ جہان کا گناہ تو اٹھا لیا گیا ہے، گناہ اٹھا لیا گیا، جہان کے گناہوں کو نہیں اٹھا لیا۔ گناہ جو ایک گناہ آدم سے ہوا، وہ گناہ جو ہماری زندگیوں میں ٹرانسفر ہوا، آج وہ اٹھا لیا گیا ہے۔ 2000 سال پہلے یسوع نے اس کو اٹھا لیا تھا۔ اب آپ کس گناہ کی بات کرتے ہیں؟ وی آر ناٹ نو لانگر سینر۔ اب ہم سینر نہیں ہیں، ہم گنہگار نہیں ہیں۔ جو ایک دفعہ توبہ کرتا ہے اور یسوع کی طرف اپنا رخ کرتا ہے، اس کی صلیب کی طرف اپنا رخ کرتا ہے، تو صلیب کو دیکھ کر وہ کہتا ہے میرے گناہوں کو تو نے معاف کر دیا ہے، کیونکہ تیرے مار کھانے سے میں نے شفا پائی، تیرے خون بہانے سے ملی مجھ کو رہائی۔ اس کے خون بہانے سے آپ کو رہائی مل چکی ہے۔ جب ہم گاتے ہیں، جب ہم پڑھتے ہیں تو اس کا اقرار کرتے ہیں تو اس کو ایکسیپٹ بھی کریں۔ تو اب ہماری توبہ جب ایک دفعہ ہو گئی تو وہ بار بار کی توبہ نہیں ہے کہ اچھا جی میرے تو غلطی ہو گئی ہون پھر مینوں لگتا ہے کہ مینوں سزا ملے گی۔ نہیں، آپ کا، کیونکہ دیکھیں یسوع نے اس وقت اپنے جو ہے لوگوں کے گناہ اٹھائے تھے، تو کیا میں تو پیدا بھی نہیں ہوئی تھی؟ میرے گناہ کیسے اٹھا لیے؟ میرے گناہ تو مجھے جا کے بہت عرصے بعد جا کے پتہ چلے میں گنہگار ہوں۔ تو اس کا مطلب ہے کہ میرے پرانے گناہ، میرے پیدا ہونے کے ٹائم پہ جس میں پیدا ہوئی تھی، اس کے بعد بڑی ہوئی، اس کے بعد اب تک اگر میرے سے غلطیاں ہوتی ہیں، میرے گناہ اٹھا لیے گئے ہیں۔ آپ میک شیور ہو جائیں کہ اب آپ گنہگار نہیں ہیں۔ ایک بار اس نے آپ کے گناہ اٹھا لیے ہیں، چاہے وہ کتنے بھی تھے، چاہے وہ کتنے بھی ہوں گے، لیکن وہ اٹھائے گئے ہیں۔ ایک دفعہ توبہ کریں، اس کی صلیب کی طرف دیکھیں، اقرار کریں کہ تو میرے گناہوں کی خاطر مرا، دفن ہوا اور جی اٹھا ہے۔ اب میں بھی تیرے ساتھ مر گئی، دفن ہوئی اور جی اٹھی۔ مسیح میں آپ سب کی سلامتی ہو۔ تھینک یو ویری مچ۔